अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी अमला। किसी दोस्त ने सवाल किया कि साईं महबूब पीर हमें बताइए बंदा वली और फ़कीर कैसे बनता है। तो वली और फ़कीर बनने के लिए सबसे जो पहली बात है वो है उक़्तिलू अनफुसिकुम फ़ी सबीलिल्लाह। अपने नफस को ज़िबा करो, कत्ल कर दो अल्लाह की राह में। सबसे पहली बात है मेरे दोस्त मेरे भाई, अगर तू चाहता है अल्लाह का वली बने तो अपनी नफसानी ख्वाहिशात का तर्क कर। जो भी तुझे दुनिया की तरफ माइल करे उन चीज़ों को छोड़ दे, गुनाहों से तौबा कर। अगर दिल कहता है बुराई करने को तो अच्छाई की तरफ आ। तो सबसे पहली बात है, कुरान फरमाता है कद अफलहा मन तज़क्काहा, बेशक वो कामयाब हो गया जिसने तज़किया नफ्स कर लिया, अपने नफ्स को पाक कर लिया, वो कामयाब हुआ। तो कामयाब हुआ का मतलब है अल्लाह का वली बना। तो आप अगर चाहते हैं फ़कीरी लेना, वलायत लेना, तो है तो बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि इसमें सबसे पहली बात है अपने आप को अल्लाह के रास्ते पर लगाएं और किसी कामल मुर्शिद के, किसी कामल वली अल्लाह। मैं जो बात कहता हूँ आप इस पर गौर किया करें। लोग कहते हैं जी पीर नहीं मिलते आज के दौर में और आप कह रहे हैं कामल वली अल्लाह। मेरे लफ्ज़ होते हैं किसी कामल वली अल्लाह के मुरीद हो जाएं। जहाँ पे आज तो दुनिया में हर जगह पीर ही पीर मौजूद है ना, तो उसमें अच्छे भी होंगे बुरे भी होंगे, मैं किसी को कुछ नहीं कहता, मगर आज के दौर में अल्लाह के जो वली हैं उनको तलाश कर, वो दुनिया में मौजूद है जो बंदों को अल्लाह से वासिल कर रहे हैं। क्योंकि दुनिया में वली का होना अल्लाह के कासद का होना है, जो हर वक्त मनादी करता है लोगों अब अंबिया के बाद नबी कोई नहीं आएगा, हमारे प्यारे नबी के बाद वली आएंगे। तो वलियों की ये ड्यूटी अल्लाह ने लगाई है मेरे दोस्तों, इन सारे दोस्त बंदों को मुझसे दोस्ती पर ले आओ कि ये सारे बंदे मुझसे दोस्ती कर लें। ये तब होगा जब हम अल्लाह के वली से दोस्ती करेंगे। दोस्ती का मतलब है अल्लाह के वली के मुरीद हो जाएंगे। मुरीद कहते हैं इरादा करने वाला। आप इरादा करें किस चीज का? मुर्शिद। मुर्शिद के मानी राह दिखाने वाला। आप इरादा करें मुर्शिद मुझे राह दिखा, वो राह जिसके बारे में कुरान कहता है इहदिनस सिरातल मुस्तकीमा सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, इनाम याफ्ता बंदों का। तो फिर वो कामल मुर्शिद पकड़ते हैं अपने मुरीद को, उसकी तरबियत करते हैं, रूहानी जिस्मानी हर तरह की उसकी तरबियत करते हैं, फिर उनको मजलिस मोहम्मदी में ले जाते हैं और फिर उनको मुशाहिदा खुदाबंदी में ले जाते हैं। तो ये मेरे भाइयों तब होगा जब हम अपनी मैं मारेंगे, अपना नफ्स मारेंगे अपनी। ये बड़ा मुश्किल काम है। अल्लाह के जो वली हैं इन्हों की आप ज़िंदगी मुबारक पढ़ लें, जैसे हज़रत इब्राहीम अदम जिनका तज़किरा हज़रत फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब तज़किरतुल औलिया में किया है। तो हज़रत इब्राहीम आदम रहमतुल्लाह अलैह बादशाह थे वक़्त के, फ़कीरी का बड़ा शौक़ था कि मैं वक़्त का वली बनूंगा, फ़कीर बनूं। तो एक दिन आप अपने बिस्तर पर सो रहे थे, मखमल का बिस्तर फूल ऊपर नीचे डाले हुए थे, उस पर सोते थे रोज़ाना। तो एक बार आप सो रहे थे, छत से दौड़ने की आवाज़ें आई। इब्राहीम आदम ने दरवाजे से मुंह बाहर निकाला, कौन है ऊपर? तो ऊपर कुछ आदमी थे, उन्होंने कहा इब्राहीम आदम हमारा ऊँट गुम हो गया है, उसको तलाश कर रहे हैं। इब्राहीम आदम कहने लगे बेवकूफ़ो, कभी ऊँट भी महल की छत से मिला? तो वह बंदे कहने लगे इब्राहीम आदम अगर ऊँट महल की छत पर नहीं मिल सकता तो फिर फ़कीरी भी मखमल के बिस्तरे पर नहीं मिल सकती। तुम बिस्तरों में लेटे हो और कह रहे हो मैं वली बन जाऊं, मैं फ़कीर बन जाऊं। अरे जिंदगी पढ़ गौसे आजम सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की कि उन्होंने 40 साल बगदाद के जंगलों में कैसे गुजारे, 40 साल जमीन से फल उठाकर, जमीन से पत्ते उठाकर खाए गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह ने। अल्लाह ने उनको मर्तबा गौसियत पर फैज़ फरमाया। अरे जिंदगी पर हजरत दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह की कि जिन्होंने अपना इलाका अफगानिस्तान का हजवेर छोड़ा और लाहौर में आकर रावी के किनारे कुल्ली बनाई और वहां पर अल्लाह अल्लाह की। आज दाता अली हजवेरी का नाम पूरी दुनिया पर अल्लाह पाक ने मशहूर कर दिया। अरे उन्होंने मेहनत इतनी की कि अपना घर बार छोड़कर यहाँ पर कुल्ली बनाकर वहां पर रहना शुरू कर दिया।
میرے دوستو بابا فرید کی زندگی پڑھیں کہ جنہوں نے 36 سال ایسا چلا کیا کہ وہ کنویں میں لٹکتے تھے اور ایک چلا کر کے باہر نکلتے تھے اور روٹی نہیں کھاتے تھے, زمین سے اٹھا کر پھل یا پتے کھایا کرتے تھے, بلکہ کاٹ کی روٹی بنائی ہوئی تھی, بھوک لگتی تھی تو منہ میں ڈالتے تھے اور اس کا پانی جب اندر جاتا تھا تو اپنے آپ کو کہتے تھے فرید الدین, اپنے آپ کو کہتے تھے فرید الدین تو روٹی کھانا چاہتا ہے, اور اپنے نفس کو کہتے تھے تجھے نفس میں تجھے ایسے ہی ذلیل کروں گا. ایسے انہوں نے اپنے آپ کو, جیسا قرآن میں فرمایا گیا کہ اپنا تزکیہ نفس کرو. تزکیہ نفس کا مطلب ہے خواہشات کو ترک کرنا شروع کرو. یہ تو نبی پاک کی بھی حدیث ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان کم کھاتا ہے کم سوتا ہے. یہ تو نبی کی حدیث ہے, تو کم کھانا یہ تو رسول اللہ کی سنت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور ولیوں نے اس کو اپنا شیوا بنایا, اپنا عادت بنائی, اپنا کردار بنایا. بابا فرید کو آج مقام ملا ہے تو 36 سال کا وظیفہ ہے. حضرت ابو علی قلندر ہندوستان میں پانی پت میں جو بیٹھے ہیں, 36 سال دریائے جمنا میں انہوں نے اپنے آپ کو ریاضت میں ڈالا, پھر جا کر انہوں نے اپنے قد افلح من تزکاہا وہ کامیاب ہوئے. انہوں نے اپنے نفس کو ایسی اللہ کی راہ میں ذبح کیا, قربان کیا. کسی بھی ولی اللہ کی زندگی پڑھے میرے بھائیوں, انہوں نے اللہ کو اتنی مشکلات سے اس مقام کو مرتبے کو پایا ہے. حضرت ابراہیم ادم رحمت اللہ علیہ نے پھر فقیر بادشاہت کو چھوڑ دیا, کامل مرشد کو تلاش کرنا شروع کر دیا. پتا چلا کہ ایک ولی اللہ کامل مرشد ہیں. حضرت ابراہیم ادم اس کے پاس چلے گئے. کیا نام ہے ان کا؟ حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ. حضرت فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ کے پاس گئے, جا کر دستے بیعت ہوئے اور کہنے لگے اے اللہ کے ولی, میں بادشاہت سے توبہ کر کے ولی بننے کے لیے آیا ہوں, مجھے اللہ کا ولی بنا دیں. فضیل ابن عیاض نے دیکھا, فرمانے لگے یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. بھیکا, یہ حضرت بھیک میرا کا شعر ہے, ہندوستان میں ہوئے. حضرت بھیک میرا رحمت اللہ علیہ فرماتے بھیکا فقیری کٹھن ہے تے لوکا بھانے کھیل, اور چگا بال کے سیکیے تاں صاحب دا میل. اور یہ تو بڑا اوکھا کام ہے. کہنے لگے نہیں جی, میں نے فقیر ہی بننا ہے, ولی بننا ہے. تو حضرت فضیل ابن عیاض نے ایک کاسا پکڑایا, تسبیح گلے میں ڈالی, جھولا ڈال لیا, ابراہیم ادم کو پہنوایا اور کہنے لگے جاؤ جا کر اس علاقے میں مانگ کر آؤ. ابراہیم ادم اب بادشاہ ہو کر مانگنے چلے گئے. حکم تھا, فقیری لینی تھی, حکم مانا, چلے گئے. اب ایک بادشاہ گلیوں میں مانگتا پھرے. 1 سال مانگا, سال بعد اپنے آستانے پر آئے. فضیل ابن عیاض رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک مرید سے کہا کہ وہ دیکھو سامنے ابراہیم ادم آ رہا ہے, سال بعد مانگنے کے بعد, کشکول اس کے ہاتھ میں ہے, جب یہ آ رہا ہے تو اس کے پاؤں میں پاؤں ڈال کر نہ اس کو نیچے گرا دو. تو اس نے ایسا ہی کیا. جب حضرت ابراہیم ادم آئے تو وہ پاس سے گزرنے لگا, ایسے اس نے پاؤں سے پاؤں مارا, حضرت ابراہیم کو نیچے گرا دیا. ابراہیم ادم نے اس کے منہ پہ تماچا مار دیا. تماچا جب مارنا تھا, فضیل ابن عیاض نے اپنے مرشد کامل نے دیکھ لیا, فرمانے لگے او ابراہیم ادم, ابھی تیری بادشاہت تجھ سے نہیں گئی, یہ تو نے کیا کیا, چلو 1 سال اور مانگ کے آؤ. حضرت ابراہیم ادم نے معافی طلب کی, فرمایا چلو حکم لگ گیا, اب 1 سال اور مانگ کر آئے. سال بعد جب آئے, برا حال ہے. او میرے بھائیوں, کتنا مشکل کام ہے یہ, کاسا پکڑ کر گداگری کرنا. آج باتیں کرنا بڑی آسان ہے کہ ولی اللہ کچھ نہیں ہے, پیر کچھ نہیں ہے, کوئی پیر شیر نہیں ہے, کوئی ولی نہیں ہے. یہ باتیں کرنا بڑا آسان کام ہے. اور میرے بھائیوں, جو ولی بنے ہیں آپ ان کی تاریخ پڑھیں, آپ ان کی زندگیاں پڑھیں, انہوں نے کیسے اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں لگایا اور اپنی خواہشات کو ترک کیا, اپنی میں ماری اور اپنے آپ کو ریاضت میں ڈالا, ریاضت کی بھٹی میں جھلسایا. اتنی محنت کی کہ شاہ شمس کی زندگی پڑھ لیں, ان کی چمڑی جو تھی وہ گل چکی تھی. اولیاء اللہ کی زندگیاں پڑھ لیں, کیسے انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے نام پر وقف کر دیا. یہ تب ولی اللہ بنی ہے. جا کر منہ اٹھا کے کہہ دینا جی ہم پیروں کو نہیں مانتے, ولیوں کو نہیں مانتے, آج کے دور میں کوئی ولی اللہ نہیں ہے, یہ تیرے لیے واقعی نہیں ہے, کیونکہ تو نے ولایت کا ذائقہ ہی نہیں چکھا. ارے تجھے پتہ ہی نہیں ہے ولی کہتے کسے ہیں. تو نے گھر میں تو نماز پڑھتا ہے تو اے سی والی مسجد میں جاتا ہے, گرمیوں میں اے سی والی مسجد میں, سردیوں میں تو گیزر والی مسجد ڈھونڈتا ہے.
तुम मखमल के बिस्तरों पर नमाजें अदा करता है, तुझे क्या पता कांटों पर नमाजें कैसे पढ़ी जाती हैं, तुझे क्या पता शाह शम्स की तरह खाल कैसे खिंचवाई जाती है, अरे तुझे क्या पता बुल्ले शाह जैसे फतवे किवें लगवाए जाते हैं, अरे तुझे क्या पता करबला में हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने तपती सहराई जमीन पर नमाज कैसे पढ़ी है, कैसे सजदा किया उस तपते हुए सहरा में हुसैन इब्न अली ने, और कुर्बानियां दी अपने सारे खानदान की। अरे ये तो वो जानता है जिसने अपने नफ्स को अल्लाह की राह में ज़बा किया हो, जिसने अपनी ख्वाहिशात को ज़बा किया हो, जिसने अपने आप को अल्लाह के नाम पर लगाया हो, जिसने औलिया अल्लाह की खिदमत की हो, जिसने अपना तन मन धन सब कुछ जार पर कुर्बान किया हो। अरे उन लोगों को पता है वली कैसे बनते हैं, दरवेश कैसे बनते हैं। इन लोगों का क्या हाल जो वलियों को नहीं मानते, पता क्यों नहीं मानते? ये खुद वली नहीं बन सकते, ये खुद दरवेश नहीं बन सकते। अब ये वलियों के खिलाफ बोलते हैं। लोगों सुनो, साल एक और मांग कर, जब हजरत इब्राहिम आदम एक और साल मांग कर आए, हजरत फजील इब्न अयाज ने अपने मुरीद से कहा, वो देखो इब्राहिम आदम आ रहा। जब ये आ रहा है ना, इसके हाथ में हाथ डालकर या किसी तरीके से इसको दोबारा गिरा दो जमीन पर, क्योंकि और मरीद गया। जब इब्राहिम आदम आस्ताने पर आने लगे, उसने हाथ से हाथ डाला या कोनी मारी। हजरत इब्राहिम आदम रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, उसको इस बार तमाचा नहीं मारा, कहने लगे आज मैं बादशाह होता तो तुझे बता देता। हजरत फजील इब्न अयाज आपके मुर्शिद देखकर मुस्कुरा के फरमाने लगे, ओ इब्राहिम आदम, अभी तो तेरे अंदर से बादशाहत का गुरूर नहीं निकला, इस बादशाहत को अंदर से निकाल अगर अल्लाह का दोस्त बनना है। फिर साल मांग के आ, 3 साल, अब 1 साल और मांगने के लिए गए। फिर साल बाद जब मांग कर गली गली कूचा कूचा शहर शहर कासा पकड़ कर गदा गरी करके अपने नफस को जलील करके ऐसे मांग कर हजरत इब्राहिम आदम जब आस्ताने मुर्शिद पर पहुंचे तो बिल्कुल मिट चुके थे। मिटा दे अपनी हस्ती को, अगर कुछ मर्तबा चाहिए कि दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार बनता है। अपने आप को मिटा दिया, अपनी हस्ती को खत्म कर दिया। इब्राहिम आदम जब आस्ताना पे दाखिल हुए, आपके मुर्शिद ने देखकर एक मुरीद से कहा, मुरीद इसको फिर कोनी मार, तो इसको नीचे गिरा। और जब वो मुरीद गया, हजरत इब्राहिम आदम को गुजरते हुए ऐसे नीचे गिराने लगा ना, तो वो खुद भी गिर गया कहीं। हजरत इब्राहिम ने अपने हाथों से इब्राहिम आदम ने उठाकर कहने लगे, मेरे पीर भाई क्या तुझे चोट तो नहीं आई, सट तो नहीं लग गई? अल्लाह अकबर। जब ये चीज को देखा ना, तो हजरत फजील इब्न अयाज उठे और इब्राहिम आदम को सीने से लगा लिया और फरमाया, अब तो इस काबिल हो गया कि फजील इब्न अयाज तुझे अपना खलीफा बनाए, तुझे अपना फैज अता फरमाए। उसी वक्त फजील इब्न अयाज ने सजदे में सर रखा, मौला इस इब्राहिम आदम को अपना दोस्त बना ले, अपना वली बना ले। और मेरे दोस्तों, वलियों के लड़ लगा तो वली बन गया, इब्राहिम आदम भी वली बन गया। किताबों में लिखा है कि आप दरिया के किनारे बैठे थे, अपनी गुदड़ी सी रहे थे, साथ की रियासत का बादशाह गुजरा, उसने गौर से देखा, कहने लगे, इब्राहिम आदम तेरी मत बज गई, और तू इतना बड़ा बादशाह होकर ये क्या कामों में लग गया, फकीरी अख्तियार कर ली और दरिया के किनारे अपने कपड़े सी रहा है। इतनी बड़ी तेरी हुकूमत, दुनिया तेरी गुलाम थी। इब्राहिम आदम ने जब सुना तो वो सुई ली और दरिया में फेंक दी और मछलियों को हुक्म दिया, मेरी सुई लेकर आओ। तो सारी मछलियां अपने अपने मुंह में सोने की सुई लेकर किनारे पर आ गई। अल्लाह अकबर। ये होता है वली अल्लाह, जब बंदा बनता है अल्लाह अपने बंदे को ऐसी करामात ही अता फरमाता है। इसमें हैरानगी की बात नहीं है। सारी मछलियां ताबे होकर आ गई, फरमाए मेरी सुई लेकर आओ। एक बड़ी मछली ने आकर वो किनारे के ऊपर वो सुई रखी। हजरत इब्राहिम आदम बादशाह को कहने लगे, बादशाह अरे वो बादशाहत अच्छी थी या ये बादशाहत अच्छी है? आज अल्लाह की हर मखलूक मेरी ताबे हो गई। जब से मैं अल्लाह का ताबे हो गया, सारी मखलूक मेरी ताबे हो गई। जब से मैं अल्लाह का हो गया,
اللہ میرا ہو گیا، اللہ کا ہو گیا، اللہ کے خزانے میرے ہو گئے، میں اللہ کا ہو گیا، اللہ کی جنت میری ہو گئی۔ جب سے میں نے اللہ کو پا لیا، اللہ کی مرضی میری مرضی میں آ گئی اور میری مرضی اللہ کی مرضی میں چلی گئی اور میں اللہ کی چاہت میں گم ہو گیا۔ یہ اس سے بڑی فقیری ہے، یہ دنیا کی سب سے بڑی بادشاہی اور فقیری ہے جو اللہ پاک نے مجھ فقیر یعنی ابراہیم ادم کو عطا فرمائی۔ تو میرے بھائیوں، فقیری یا ولایت ملتی ہے اپنی میں مارنے سے، کسی کامل مرشد کے لڑ لگنے سے، اس کے آستانے پر آنے جانے سے، اس کا مرید ہونے سے، اس کی تعلیمات پھر مرشد تعلیمات دیتا ہے۔ کیا مرشد کہتا ہے؟ اپنے لطائف بیدار کر۔ حضرت انسان جو اللہ نے بنایا ہے، یہ مٹی کا اکیلا مٹی کا نہیں بنایا۔ کتابوں میں لکھا ہے، عارفین نے لکھا ہے، فقراء نے لکھا ہے کہ حضرت انسان کو اللہ پاک نے 7 لطائف سے مرکع کیا ہے، شاہکار بنایا۔ لطائف کہتے ہیں منزل کو۔ انسان کو 7 مقاموں سے بنایا گیا۔ وہ 7 مقام کون سے ہیں؟ پہلا لطیفہ نفسی، قلبی، روحی، سری، خفی، مخفی، اخفا اور مقام انا۔ جب مرید صادق اپنے مرشد کے نقش قدم پر چلتا ہے اور پوری استقامت سے چلتا ہے، مرشد کا ہو کر، پھر دائیں بائیں جانب نہیں دیکھتا، ایک مرشد کا دامن پکڑ لیا، پھر استقامت سب سے بڑی، یہ بات یاد رکھیں، کرامت بڑی چیز نہیں ہے۔ باز یزید بستامی کہتے ہیں سب سے بڑی چیز ہے استقامت، پھر اللہ اس کو استقامت عطا فرماتا ہے۔ اور بندہ جب استقامت پہ آتا ہے نا تو سنیے سبحان اللہ، اللہ کا جو ولی ہے پھر اس کی وہ نگرانی کرتا ہے، تربیت کرتا ہے۔ جب اللہ کا ولی تربیت کرتا ہے تو اس کے لطائف کو بیدار کرتا ہے، اس کے نفس کو ذبح کرتا ہے، اپنی نظر کرم سے اس کا دل زندہ کرتا ہے، اپنی نظر کرم سے اس کا دل اس میں اللہ ذات کا حرم بناتا ہے، اس کا قلب جاری ہوتا ہے، ذکر سلطان جاری ہوتا ہے، ذکر ہو جاری کرتا ہے۔ کامل مرشد اپنی نظر کرم سے مرید کے 7 لطائف بیدار کر کے اس کو مقام انا یعنی خدا کی ہویت میں لے جاتا ہے، جہاں پر اس کو مرتبہ ولایت عطا کر دیا جاتا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، لطائف کے بیدار ہونے کے بغیر کوئی بندہ ولی نہیں بن سکتا۔ ولی بننے کے لیے حضرت انسان کے لطائف جو ہیں، لطائف یعنی نفسی، قلبی، روحی، سری، جو یہ اللہ پاک نے یہ بندے کے اندر مقام رکھے ہیں، ان کو بیدار کرنا پڑے گا۔ اور یہ بیدار تب ہوں گے جب کسی کامل مرشد کے آپ مرید ہو جائیں گے۔ سائیں محبوب پیر آپ کو یہ کہتا ہے، میرے بھائیوں کتابیں بھری پڑی ہیں عارفین اور تصوف کی، جس میں اولیاء اللہ نے لکھا کہ جب تک ہم اپنے مرشد کی آگے اپنی ہستی کو نہیں مٹایا اور پھر مرشد کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا، ہم ولی نہیں بن سکے۔ ولی بننے کے لیے یہ شرط ہے آپ کے لطائف بیدار ہوں، آپ کا باطن اللہ تعالیٰ سے رجوع میں رہے، کانٹیکٹ میں رہے، آپ کا دل زندہ، اس میں ذات سے منور، علم اکثیر میں ماہر، علم تکثیر کے شاہ سوار یعنی علم دعوت القبور کی آپ شاہ سوار بنے، اس میں اللہ ذات کی آپ کلید اور چابی بن جائیں۔ اور میرے بھائیوں یہ تب ہوگا جب آپ کسی کامل ولی اللہ کے لڑ لگ جائیں گے، اس کے نقش قدم پر چلیں گے اور اپنا جان و مال ہر چیز مرشد پہ قربان کریں گے۔ سلطان باہو فرماتے ہیں، جے تو چاہے وحدت رب دی اور مل مرشد دیاں تلیاں ہو، مرشد کی غلامی میں آ جاؤ۔ میرے بھائیوں اگر ولی بننا چاہتے ہو، فقیر بننا چاہتے ہو، تو ولی اور فقیر بننے کے لیے جو سب سے بڑی بات ہے وہ کسی کامل ولی اللہ کی بیعت کریں اور پھر اس کے نقش قدم پر چلیں۔ اللہ پاک ہمیں اولیاء اللہ کی محبت عطا فرمائے اور کسی کامل ولی اللہ کی بیعت عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔